Assalamualaikum guys, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक। First of all, this is my name Muhammad Bashir, this is Doctor and welcome to my YouTube channel. तो आज हम एक खास टॉपिक के बारे में, इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करना चाहते हैं, जिसका नाम है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज सबसे पहले हम जानते हैं क्लाइमेट किसे कहते हैं। चलो क्लाइमेट को डिफाइन करते हैं। वो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ क्लाइमेट का मतलब है आबोहवा। क्लाइमेट का मतलब है आबोहवा। सब हवा किसे कहते हैं, यानी क्लाइमेट किसे कहते हैं? वो आबोहवा लंबे अरसे तक रहे उसे हम हवा कहते हैं, यानी क्लाइमेट कहते हैं। वो चीज वो इससे मर्ज ये है कि वो जो अर्थ के एटमॉस्फेयर पर यानी वो करे कोशिश करे, क्या कहते हैं? क्लाइमेट चेंज। तो क्लाइमेट चेंज के बहुत सारे काजेस है। अब जैसे हो गया डिफोरेस्टेशन हो गया, वो बहुत सारे एग्जांपल जो भी causes of है। There are lots of causes of climate change, but the really important causes of climate change are only these three. There are lots of causes of climate change, but the three causes of climate change is very important. That is all in your school that tell you that there are the climate change. That are very important. So focus. सबसे पहले हम जानते हैं कि इंडस्ट्रियल प्रोसेस किसे कहते हैं। जैसे आपको पता होगा कि इंडस्ट्रियल प्रोसेस क्या होता है। हाँ, अगर आपको पता है कमेंट में बताइए। सबसे पहले इंडस्ट्रियल प्रोसेस वो होते हैं जो जैसे आपको पता है कि हर एक मुल्क में, हर एक शहर में क्या होते हैं, आउटसाइड एरिया होती है मुल्क में, वहाँ क्या होते हैं, फैक्ट्रीज होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, फैक्ट्रीज का धुआं निकलता है, वो बढ़ते जाते हैं, ऊपर जाते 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 जिससे पोल्यूशन बनता है। पोल्यूशन के बाद वो जितना ऊपर जाते बस जैसे ही एटमॉस्फेयर के भी एटमॉस्फेयर बस जमीन में रुक जाते, तो वो ना हिल सकते हैं ना बस उधर ही रुक जाते, जिससे सूरज की जो आग होती है वो उस पर पड़ती है, जिसके टेम्परेचर ज्यादा होता है। जिसे हम क्या कहते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोसेस। और सबसे ज्यादा फैक्ट्री जो है, इंटरेस्टिंग फैक्ट्री सबसे ज्यादा फैक्ट्री जो है वो यूरोप में होती है। सही है। अब इंडस्ट्रियल प्रोसेस को हम कैसे काबू पा सकते हैं? सबसे पहले हमें चाहिए कि हम क्या करें कि हम जैसे ज्यादातर इसका काम होता है अगर धुआं को हम संभालें, अगर धुआं को हम काबू नहीं करें तो इंडस्ट्रियल जो प्रोसेस जो होता है क्लाइमेट चेंज का वो खत्म हो जाएगा। सही है। अब कैसे खत्म होगा? जैसे ये तो खत्म ही नहीं हो सकता। जब फैक्ट्रीज को बंद किया जाए तो क्या होगा कि काम नहीं चलेगा। तो क्या चाहिए हमें कि डिफोरेस्टेशन ना करें। अब डिफोरेस्टेशन भी, लेकिन चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाएं। अगर दरख्त काटेंगे तो फैक्ट्री से धुआं निकले वो भी जाएगा, तो और पोल्यूशन बढ़ेगा, और जिसका जो एटमॉस्फेयर का अर्थ का जो टेम्परेचर होगा वो भी बहुत ज्यादा बढ़ेगा। तो दरख्त ज्यादा लगाएंगे तो उसमें ज्यादा क्या होगा, हमें फायदा मिलेगा और पोल्यूशन 0% होगा। लेकिन जो फैक्ट्री जो है उस पर फिर असर नहीं करेगा हम पे, जैसे क्योंकि ज्यादा से ज्यादा चीजें इंडस्ट्रियल प्रोसेस को आप इस तरह काबू में पा सकते हैं। अब दूसरा आता है हमारे पास डिफोरेस्टेशन। क्या आता है? डिफोरेस्टेशन। अब डिफोरेस्टेशन किसे कहते हैं, क्या आपको पता है? अगर आपको पता है कमेंट्स बुक में बताइए। और डिफोरेस्टेशन किसे कहते हैं? दरख्तों की कटाई को कहते हैं। किसको? दरख्तों की कटाई। दरख्तों की कटाई को हम क्या कहते हैं? डिफोरेस्टेशन। जो दरख्त हमारे, अब फॉर एग्जाम्पल एक दिन ऐसे भी आएगा तो सारे डिफोरेस्टेशन, सारे जो दरख्त होंगे वो खत्म हो रहे हैं, जैसे जंगलात को काटे जा रहे हैं, जरूरत के लिए भी काटे जा रहे नहीं है, लेकिन फजूल काम के नहीं काटे जा रहे, लेकिन किसके लिए काटे जा रहे हैं? जरूरत के लिए। अब हम डिफोरेस्टेशन है, दरख्त से क्या काटे, वो क्या चीजें बनाते हैं, इस्तेमाल होती है हमें, तो इसलिए दरख्तों की कटाई बहुत ज्यादा होती है। अगर हम दरख्त की कटाई भी खत्म कर दे तो फिर भी हमारे क्या होता है कि हमारी जो जरूरत की चीजें वो पूरी नहीं होती। तो दरख्तों की कटाई भी करना अच्छी बात नहीं, लेकिन जरूरत पड़ती है। लेकिन हमें फिर भी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाए। ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाएंगे तो हमारी जो डिफोरेस्टेशन है फिर वो भी कटे, लेकिन सॉरी फॉर एग्जाम्पल
पहले वक्त में थे वो درخت بھی کاٹے تھے اور درخت بھی لگاتے تھے کیونکہ ادھر جو زمین ہو وہ صاف ہو رکھے تھے صحیح ادھر کام کرے تھے سو اسے ڈیفورسٹیشن کا حل معلوم کیا جا سکتا ہے اب آتے ہیں ٹرانسپورٹیشن کیا ٹرانسپورٹیشن اب ٹرانسپورٹیشن کسے کہتے ہیں جو فار ایگزامپل اب گاڑیوں کو دھواں ہو گیا کنٹری کو دھواں ہو گیا تو ہم اس طرح ٹرانسپورٹیشن کو ختم کریں تو کیا ہوگا تو صحیح ہوگا ہماری جو پولوشن ہے وہ بھی کم ہوگی اور جو کلائمیٹ چینج ہے وہ بھی صاف رہے گا ویدر ہے اب کلائمیٹ چینج بھی ہوتا ہے ویدر بھی ہوتا ہے سب سے پہلے میں کلائمیٹ چینج کلائمیٹ اور ویدر کلائمیٹ میں کلائمیٹ میں اور ویدر میں فرق ہوتا ہے اب کیسے فرق ہوتا ہے کلائمیٹ اب ہوا کو کہتے ہیں سب سے پہلے بتاتا ہوں اب ہوا اور ویدر کسے کہتے ہیں موسم اب ہوا زیادہ سے زیادہ سے تک رہتا ہے اور ویدر کم سے تک رہتے ہیں اب فار ایگزامپل ویدر جو ہے وہ اب فار ایگزامپل بارش ہو رہی ہے 10 منٹ کے بعد 10 منٹ بارش ہو 10 منٹ کے بعد کیا ہوگا سورج نکلے گا کیا نکلے گا سن کے بعد پھر کلاؤڈ آ جائیں گے پھر بارش ہوگی جو ویدر ہوتا ہے وہ تھوڑے موسم تک ہوتا ہے اب کلائمیٹ گرمی ہے اب گرمی زیادہ عرصے تک بھی رہتا ہے بہت زیادہ عرصے تک رہتا ہے لمبی عرصے تک رہتے ہیں اسے ہم کلائمیٹ کہتے ہیں صحیح ہے اب کیا ہے ٹرانسپورٹیشن تو ٹرانسپورٹیشن کو فار ایگزامپل کیسے کم پایا جا سکتا ہے جب ہم ٹرانسپورٹیشن زیادہ سے زیادہ کرتے ہیں بہت زیادہ کرتے ہیں جیسے گاڑیوں کو جو دھواں ہوتے ہیں استعمال کرتے ہیں جیسے خراب ٹریکٹر جو ہوتے ہیں اور گاڑیاں جو ہوتی ہیں جس سے بہت گندا دھواں نکلتا ہے جس سے انسانی جسمانی کو بھی خطرہ معاشرے میں بڑھتا ہے خطرہ بھی بڑھتا ہے اور کیا ہوتا ہے کہ پولوشن ہے وہ بھی زیادہ بڑھتا ہے تو اب کیا ہوگا اگر ہم ٹرانسپورٹیشن کو ڈیفورسٹیشن کو انڈسٹریل پروسیس کو قابو میں پا لے تو کیا ہوگا کہ ہماری جو زمین ہے ارتھ ہے اس میں کیا ہوگا بہت سارے کیا آئے گا بہت ساری گرینری ہوگی بہت کچھ ہوگا لیکن یہ کلائمیٹ چینج کی کیا کازز ہے اب ٹرانسپورٹیشن میں بھی ہمارے پاس پولوشن رہتا ہے ڈیفورسٹیشن میں بھی کچھ ہمیں کچھ ملتا نہیں ہے نہ ٹرانسپورٹیشن میں ملتا ہے لیکن کیا ملتا ہے ادھر سے ادھر تک جانے سے ملے گا لیکن ہمارے موسم کا کیا ہوگا ہمارے جو ویدر اس کا کیا ہوگا کلائمیٹ کا کیا ہوگا لیکن ہمیں چاہیے کہ ہمیں کیا ٹرانسپورٹیشن کو ختم کرے ٹرانسپورٹیشن کو ختم نہیں کرنا چاہیے کیا کرنا چاہیے لیکن اس سے پولوشن جو بڑھتا ہے اس سے بھی ہمارے جسمانی کو خطرہ ہوتا ہے سو ہمیں چاہیے کہ ٹرانسپورٹیشن جو ہے وہ بھی کرے لیکن درختوں کی کٹائی نہ کرے اور درخت بہت زیادہ لگائے جیسے فار ایگزامپل اب آپ کو پتہ ہے کہ 71% کیا ہے واٹر ہے اینڈ 29% کیا لینڈ ہے اگر 29 اب فار ایگزامپل اتنا شہر ہے اب یہ شہر ہے مثال کے طور پر امریکہ فار ایگزامپل اب ادھر جو ہے یہ امریکہ ہے اب ادھر سارے گرینری ہے کیا گرینری ہے اگر اس طرح ہر ایک ملک میں اس طرح ہوگا اب تو صحرا میں نہیں ہو سکتا کیونکہ ڈیزرٹ میں تو ہوتا ہی نہیں ہے لیکن اگر فار ایگزامپل جہاں بارشیں ہوتی ہیں اور وہ چیزیں ہوتی ہیں ادھر جو وہ آتا ہے یعنی گرینری جو ہوتی ہے ادھر گرینری پڑنا چاہیے جس سے ہمیں بھی فائدہ ملے گا اور ہماری جو معاشرے میں جو ہمارے کیا ہے مطلب ہمارے جو وہ ہے یعنی ہمارا جو کلائمیٹ چینج ہے ہمارے جو وہ ہے معاشرے میں اثر نہ پڑے گا زندگی کی نہ کلائمیٹ چینج اگر آپ کو کوئی کوشچن پوچھنا ہے آپ کمنٹ میں بتائیے اور کائنڈلی ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کریں وش یو بیسٹ آف لک